अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मरने के बाद कब्र में क्या होगा? मोमिन और काफिर और बिदअती मुनाफिक का कब्र में क्या मामला पेश आएगा? अहादीस की रूह से मैं आपको आज बताऊंगी कि 3 चीज़ें मैयत के साथ जा रही होती हैं। रिश्तेदार भी उसके साथ साथ जा रहे होते हैं और वो लोग भी जो आपकी ज़िंदगी में आपको देखना पसंद नहीं करते थे। तो उस दिन लोगों के तानों से बचने के लिए या दिखावा करने के लिए आपके जनाजे के साथ साथ चल लगे होंगे और शुक्र कर रहे होंगे कि इससे जान छूटी। और इसके साथ साथ तेरा माल भी तेरे जनाजे के साथ साथ जा रहा होगा। तेरे मातहत तेरे अंडर काम करने वाले भी साथ साथ जा रहे होंगे। अगर तेरी कोई गाड़ी होगी तो उस पर बैठ के भी तेरे अपने जाएंगे और साथ तेरा अमल भी जाएगा। लेकिन कुछ ही वक्त गुजरेगा, ज़्यादा वक्त नहीं गुजरेगा। आखिर 4 तकबीरें पढ़कर जनाजा पढ़ा दिया जाएगा। सब लोग फारिग हो जाएंगे, अहलो अयाल भी वापस, ये 4 पहिए ये गाड़ियां भी वापस। कोई ना आपका वहाँ गुलाम रुकेगा, ना आपसे बेपनाह चाहतो मोहब्बत करने वाले रुकेंगे, ना वो जो आपके नखरे उठाया करते थे दुनिया में, सर पे उठाया करते थे आपको, ना हथेलियों पे उठाया करते थे, और ना ही वो रुकेंगे जिसके आप नखरे उठाते थे। सब लौट आएंगे, सब मट्टी डालेंगे और आखिर में हाथों को झाड़ेंगे, अपने कपड़ों को झाड़ेंगे कि कहीं मट्टी ना लगी हो। सब वापस आ जाएंगे। तेरे साथ रहेगा तो तेरा वयब्का माहु वाहिद, तेरा अमल बाकी रह जाएगा। उधर बंद कोठरी में तुम गए, इधर बड़े बड़े मोहल्लात में रहने वालों सुनो कि अगर तुम नेक हो तो फरिश्ते पूछेंगे मन रब्बुका मा दीनुका मादा तक़ूलु फी हादिहि रजुल अल्लज़ी बुइज़ा फीकुम। रब के बारे में सवाल होगा और दीन के बारे में सवाल होगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल होगा। अगर तू दीनदार हुआ तो तुम जवाब दोगे अच्छा, जवाब दोगे सही, फरिश्ते खुश हो जाएंगे। जब फरिश्ते बंदे के पास आते हैं तो उनके बाल बिखरे हुए होते हैं, उनकी आंखें जो है अल्लाह जुल जलाल ने नीली बनाई हुई हैं और ज़मीन को उखाड़ते हुए दहशत और वहशत पैदा करते हुए आते हैं। और आते ही बंदे को बैठा लेते हैं, चौधरी को भी और ग़ुलाम को भी, सब बराबर हैं। वहाँ बच्चे को भी, बूढ़े को भी और कड़ियल जवान को भी बैठा लेते हैं। बताओ मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? अगर दुनिया में पहचाना हो, उसके आगे सर झुकाया हुआ हो, सजदा बसजूद हो, उसके अहकामात माने हों, फॉलो किया हो उसके अहकामात को, तो फिर उसकी ज़ुबान बोल कर कहेगी अल्लाह की तौफीक के साथ कि रब्बी अल्लाह। ना इस पे रट्टा लगाने की ज़रूरत है इस दुनिया में, ना इसको लिख कर याद करने की ज़रूरत है, बल्कि अमल होगा, तौहीद पर कारआमद होगा, शिर्क से बचा होगा तो सही जवाब होगा। तीनों सवालों के जवाब दोगे मुसलमानों तो आसमानों से आवाज़ आएगी, मेरे फरिश्तों मेरे बंदे पर ने सच बोला है। अफ्रिशू लहू फिराशल जन्ना, इसके चाहने वाले तो इसको मट्टी पर लटा कर चले गए। सुन्नत तरीका भी यही है कि कब्र में कोई चीज़ मैयत के नीचे ना बिछाई जाए। मेरे फरिश्तों नहीं, बाकी काम बाद में देखना, पहले जल्दी से अफ्रिशू लहू जन्ना के बिछोना जो है इसके नीचे बिछा दो जन्नत का। सुबहान अल्लाह। फिर अल्लाह फरमाएंगे अलबिसूहु लिबासल जन्ना, महंगा कपड़ा पहनता था, अल्लाह ने इसे दिया था, उसकी नेमतों का इजहार करता था, और जब मैं नहीं देता था तो मेरा सब्र करता था और मेरा शुक्र अदा करता था। नहीं, ये 3 कपड़े जो सलाई भी नहीं हुए और इसको छोड़ कर चले गए। जाओ पहले जल्दी से इसको जन्नती लिबास पहना दो। सुबहान अल्लाह। अभी तो जन्नत आई नहीं, लेकिन वादा यहाँ से ही पूरे किए जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह फरमाएंगे ये बंद कोठरी में आ गया, बड़े खुले घर में रहता था, महल में रहता था, बंगले में रहता था। युफ्ताहु लहुल क़ब्र, इसकी कब्र को इतना कुशादा कर दिया जाए, हदीस में है कि ता हद्दे नुगाह, उसकी कब्र को कुशादा कर दिया जाएगा। सुबहान अल्लाह। और फिर हदीस में है कि जन्नत की खुशबुएं आना शुरू हो जाती हैं। ये था कब्र में मोमिन जो मैयत का हाल। और जो मोमिन है जब उससे हिसाब लेने की बात होती है तो वो फरिश्तों से कहता है कि रुक जाओ। उसको दिखाया जाता है कि सूरज गुरूब होने वाला है तो कहता है कि रुको, मेरी असर की नमाज का टाइम ख़त्म होने वाला है, मुझे वो पढ़ लेने दो। लेकिन कहेगा वही जो मसनून नमाज़ें पढ़ता होगा, जो अव्वल टाइम में नमाज पढ़ता होगा। एक वो होगा जो काफिर है, एक वो होगा जो अकीदे का मुनाफिक है, और एक वो होगा जो दीन के मामले में शक करने वाला होगा और दीन पे यकीन करने वाला नहीं होगा। जब फरिश्ता पूछेगा मन रब्बु का, तो ये शिर्क करने वाला, मज़ारों दरबारों पे सजदे करने वाला और दीन में नए नए काम लेकर आने वाला क्या कहेगा?
ہا لا ادری، میں نہیں جانتا۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ یہاں پہ یہ سوچ میں پڑ جائے گا تو وہ سوچے گا کہ کہیں میں نے تقاریر میں یا کہیں لوگوں سے سنا تھا کہ ایک رازق اللہ ہے، مالک ہے، سب کچھ ہے، لیکن یاد نہیں آئے گا۔ پھر کہا جائے گا ماذا تقول فی هذه الرجل الذی بعث فیکم، کہ پیغمبر کے بارے میں تمہارے نظریات کیا ہیں جس نے سنت کو اختیار نہیں کیا ہوگا، دعائیں مسنون نہیں پڑھی ہوں گی، صبح و شام کے اذکار فالو نہیں کیے ہوں گے، نماز سنت کے مطابق نہیں پڑھی ہوں گی، کیونکہ نبی نے فرمایا کہ یعنی جس طرح میں نے نماز پڑھی صلو کما رأیتمونی اصلی، تو اسی طرح تم نماز پڑھو۔ تو ہم اپنے اپنے طریقوں سے نماز پڑھتے ہیں، بلکہ بدعات کو ساری زندگی سینے سے لگائے رکھا تھا اس نے۔ تو وہ کیسے کہے گا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا پیغمبر مانا تھا؟ ماں دین کا، تیرا دین کیا ہے؟ جس نے قرآن پڑھا ہی نہیں، جس نے حدیث کو کھولا ہی نہیں، اور دین کا دستور لیکن جو لوگ دین کا دستور سمجھا ہوگا جس نے، اس کے مطابق جواب دے گا مومن۔ لیکن منافق کیا ہے؟ کافر اور بدعتی۔ ایسے شخص قبر میں جواب نہیں دے سکیں گے۔ اور دونوں ہستیاں آپ کے سامنے ہیں، ایک مومن ہے جس کو فرشتے کہیں گے کہ اتنا تو بتا دو تمہیں جواب کیسے آیا، تو وہ بندہ مومن کہے گا وہاں بھی کہ قرأت القرآن، میں نے قرآن کو پڑھا، وعملت بما فی، کہ میں نے اس پر عمل کیا پڑھنے کے بعد۔ اور ایک روایت میں ہے کہ وصدقت بما فی، وہ کہے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی احکامات نازل کیے اس کو میں نے سچ مانا اور اس پر عمل کیا۔ سبحان اللہ۔ جب اس کو جنت میں اس کا گھر دکھا دیا جائے گا تو مومن کیا کہے گا کہ رب اقیم الساعہ، کیا میرے رب جلدی سے قیامت کو قائم کر دیجئے، کیوں کہ میں جلدی سے واپس جاؤں اور اپنے اہل و عیال کو بتا سکوں کہ دیکھو مجھے نیک کاموں کا بدلہ کتنا اچھا ملا، تم بھی اچھے کام کرو۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ اس کو حکم دیا جائے گا کہ سو جاؤ اس وقت تک کہ جب تک قیامت نہ قائم ہو، اور کہا جائے گا کہ ایسے سو جو جیسے دلہن سو جاتی ہے پہلے دن کی، اور اسے کوئی اٹھانے کی جسارت نہیں کرتا۔ اس کے مقابلے میں دیکھیں کہ کافر ہے، منافق ہے، بدعتی ہے، جب تینوں سوالوں کا جواب ایک ہی ہوتا ہے ہا لا ادری، کہ میں نہیں جانتا، تو خود فرشتے کہیں گے نہ تو نے قرآن پڑھا، نہ تو نے دین کو سمجھا، تو ان سوالوں کے جواب کیسے دے سکتا ہے؟ تو نے تو قرآن کو پڑھا ہی نہیں۔ تو پھر فرشتے جو ہیں ان کے ہاتھوں میں ایک گرز ہوگا، وہ اٹھائے ہوئے اس کے دونوں کانوں کے درمیان میں اتنے زور کا ماریں گے۔ کہتے ہیں حدیث میں ہے کہ اتنا بڑا وہ ہتھوڑا ہوگا کہ اگر پوری کائنات مل کر اسے اٹھانا چاہے تو اٹھا نہیں سکے گی۔ اگر اسے کسی پہاڑ پر مار دیا جائے تو وہ ریزہ ہو جائے گا، مٹی بن جائے گا، اور پھر اسی طرح اس پہ عذاب قیامت تک مسلط رہے گا۔ اللہ کے فرشتے جو ہیں وہ اللہ کے احکامات کو مانتے ہوئے اس پر عذاب کو مسلط رکھیں گے۔ تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے اس کے مطابق ذکر، اذکار، نماز اور سارے کاموں کو فالو کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و حدیث پہ عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ 3 دفعہ دن میں قبر کے عذاب سے پناہ مانگے گا تو قبر کہے گی کہ اللہ اس کو میرے عذاب سے بچا لینا۔ تو اللہ ہمیں عذاب قبر سے محفوظ فرمائے، اللہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔